अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखें विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड एग्ज़ाम 2025 की। और ये क्लास 12 उर्दू वालों के लिए है मॉडल पेपर कि पेपर यहीं से आएगा। तो जिसका आप सबको बेसब्री से इंतज़ार था, तो आज वो दिन आ गया। जैसा कि मैंने आप सबसे वादा भी किया था कि मैं आपके एग्ज़ाम से पहले पहले आप सबके लिए 5 मॉडल पेपर लेकर आऊँगी। तो आज हमारा ये पहला मॉडल पेपर है। तो अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद एके है। और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहाँ से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन पेपर को देखते हैं। ये रहा मॉडल पेपर, और ये जो मॉडल पेपर मैं कराने जा रही हूँ 2025 का है, और ये आपके जो यूपी बोर्ड वाले हैं उन्होंने लॉन्च किया था। तो यहाँ पर समय जो है वो 3 घंटे मिलेगा और 15 मिनट ये एक्स्ट्रा होगा प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए। फिर इसके बाद हम बात करते हैं पूर्णांक की, यानी आपके मार्क्स, आपके नंबर कितने होंगे, तो वो 100 होगा। लेकिन उत्तीर्णांक यानी कि आपके पासिंग मार्क्स की अगर मैं बात करूँ तो वो 33 है। लेकिन अगर आप इन सिर्फ 5 मॉडल पेपर को ही देख लेंगे तो आप जो पासिंग मार्क्स है उससे बहुत ज़्यादा बेहतर कर आएंगे। तो ये हमारा हिस्सा अव्वल है। हिस्सा अव्वल में क्या है कि अपनी पढ़ी हुई किताब में से किसी 2 इक्तिबास की तशरीह सियाक व सबाक के साथ कीजिए, जिसके लिए आपको 15 नंबर मिलेंगे। और यहाँ पर अपनी पढ़ी हुई किताब इसलिए लिखा है क्योंकि इंटर में 2 बुक चलती है। एक बुक का नाम होता है अदब पारे। क्या नाम होता है? अदब पारे। दूसरी एक बुक होती है जिसका नाम होता है अदबी सिपारे। क्या नाम होता है? अदबी सिपारे। तो जो हम लोगों ने बुक पढ़ा है उसका नाम अदबी सिपारे है, तो हम इसी बुक से ही करेंगे। वैसे यहाँ पर 2 बुक मेंशन की गई हैं, 2 बुक बताई गई हैं, लेकिन यहाँ पर यह भी लिखा हुआ है कि अपनी पढ़ी हुई किताब में से ही आपको करना है। लेकिन कितना करना है? 2 इक्तिबास की तशरीह करना है, सियाक व सबाक भी बताना है। तो हम यहाँ पर देखते हैं। अभी तो हम सिर्फ क्वेश्चन पेपर को अपने देखेंगे। तो यहाँ पर ये पहला है, फिर ये दूसरा है, फिर ये तीसरा है। इसके बाद फिर अगला सवाल है यहाँ पर दूसरा बताया गया है कि मुंदरजा झेल इबारत का खुलासा अपने अल्फाज में तहरीर कीजिए। यानी ये गैर दरसी इक्तिबास का आपको खुलासा करना है। गैर दरसी से मुराद क्या है कि जो आपके बुक, आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं है, लेकिन फिर भी आपको उसको और आसान लफ्ज़ों में लिखना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर 10 नंबर दिए जाएंगे। तो ये हम करेंगे। उसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 3। इसमें कहा गया है कि अपनी पढ़ी हुई किताब, यानी जो बुक आपने पढ़ी है, उस किताब में से सिर्फ 5 अशआर की तशरीह कीजिए, जिसके लिए आपको 15 नंबर मिलेंगे। और सिर्फ आपको तशरीह ही करनी है, हवाला नहीं लिखना है। क्योंकि 2018 की अगर मैं क्वेश्चन पेपर की बात करूं तो वहां पर क्या था, वहां पर आपको हवाला भी पूछा गया था शेर में, जबकि ऐसा होता नहीं है। जो हवाला पूछा जाता है वो आपके नज्म वाले हिस्से में पूछा जाता है। नज्म जैसे मसनवी, कसीदा, मरसिया, ये सब नज्म का ही हिस्सा होते हैं। तो इसमें हवाला भी होता था, लेकिन यहाँ 2018 में पहली बार हवाला के साथ हवाला यहाँ अशार की जो तशरीह करनी थी उसमें बता दिया गया था। तो लेकिन आप अगर 25 की तैयारी कर रहे हैं तो ये मानकर चलिए कि आपको हवाला नहीं लिखना होगा, सिर्फ आपको तशरीह करनी होगी 5 अशार की, जबकि पूछी आपसे 10 जाएंगी। तो इसमें भी 10 अशार हैं। उसके बाद फिर अगला यहाँ पर सवाल है सवाल नंबर 4। इसमें है कि अपनी पढ़ी हुई किताब में से किसी एक की तशरीह ज़रूरी हवालों के साथ कीजिए। यानी यहाँ पर आपको तशरीह करना है और तशरीह के साथ साथ आपको हवाला भी बताना है, जिसके लिए आपको 10 नंबर मिलेंगे। तो ये अलिफ और बा, लेकिन ये दोनों नहीं करना है, एक ही करना है।
इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 5वां। इसमें पूछा गया है कि दर्जा झेल असनाफ़े अदब में से किसी दो पर मुख्तसर नोट लिखिए, जिसके लिए आपको यहाँ पर 10 नंबर मिलेंगे। तो यहाँ पर कभी 2 पर पूछा जाता है असनाफ़े अदब में और कभी आपसे 1 पर ही पूछा जाता है। तो हम ये ज़रूर चेक करेंगे कि कितना पूछा जा रहा है। अब जब 2 पर पूछा जा रहा है तो हम मुख्तसर लिखेंगे यानी कम लिखेंगे। अगर यहाँ पर 1 पर पूछा जाता और 10 नंबर ही मिलते हमको तो अब हम इसको और ज़्यादा करके लिखते। तो यहाँ पर क्या है नाम, पहला है तनकीद निगारी, दूसरा है खाका निगारी, तीसरा है मकतूब निगारी, चौथा है गज़ल, 5वां है कसीदा, जिसमें से हमको सिर्फ 1 ही करना है, नहीं सॉरी 2 करना है। वैसे कई बार 1 भी होता है लेकिन यहाँ पर 2 करना है। उसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 6। इसमें पूछा गया है कि मुंदरजा झेल नस्र निगारों और शायरों में से किसी एक पर मुख्तसर हालात ज़िंदगी और खुसूसियात अदब या कलाम पर रोशनी डालिए, जिसके लिए आपको यहाँ पर 10 नंबर मिलेंगे। तो पहला नाम है अल्लामा इकबाल का, दूसरा है मीर तकी मीर, तीसरा है सफ़ी लखनवी, चौथा है आले अहमद सुरूर और चौथा है आले अहमद सुरूर। पांचवा नाम है नुशूर वाहिदी और छठा नाम है मीर अमन। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 7वां। इसमें पूछा गया है कि तशबीह, इस्तिआरा, हुस्न ताल्लिल, सनाते तलमीह, सनते तजाद, लफ व नश्र में से किसी 2 पर मैं मिसाल नोट लिखिए, जिसके लिए आपको 10 नंबर मिलेंगे। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 8वां। इसमें पूछा गया है मुंदरजा झेल मारूजी सवालात के जवाबात का इंतखाब कीजिए, जिसके लिए आपको 10 नंबर मिलेंगे। और ये जो मारूजी सवालात है ये करिए या फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, या फिर आप 10 मारूजी सवालात करिए या फिर आप यहाँ पर या लगा हुआ है कि मुंदरजा झेल मुहावरों और कहावतों में से 5 को इस तरह अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए कि इसका मफहूम वाज़ेह हो जाए। तो या फिर आप मारूजी सवालात करिए या मुहावरा करिए, लेकिन मैंने क्या किया है दोनों चीज़ कराई हुई है कि जो आपको इजी लगे आप उसको करिए। या फिर आप मारूजी सवालात 10 सॉल्व कीजिए या फिर 5 मुहावरा करिए और इसके माने और इस्तेमाल दोनों बताइएगा। इसमें नाम है पहला कि पढ़े ना लिखे नाम मोहम्मद फाजिल, दूसरा है ताली एक हाथ से नहीं बजती, तीसरा है हथेली पर सरसों जमाना, चौथा है 9-2-11 होना, 5वां है सब्ज बाग दिखाना, छठा है खून सफ़ेद होना, 7वां है ऊंची दुकान फीके पकवान और 8वां है जैसी करनी वैसी भरनी, 9वां है जितने मुंह उतनी बातें, 10वां है अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें मुहावरा और कहावत कौन सी हैं तो आप कैसे पहचानेंगे? तो मैंने आपको बताया क्या है कि मुहावरा हम कैसे पहचानते हैं कि जिस जुमले के लास्ट में हमको नू अलिफ जबर ना नजर आए तो हम क्या कहेंगे कि ये हमारा मुहावरा है। दूसरा आता है कहावत या फिर हम इसको ज़रबुल मिस्ल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ज़रबुल मिस्ल। मुहावरों कहावत को ही ज़रबुल मिस्ल कहते हैं। तो जो ज़रबुल मिस्ल होता है उसकी पहचान ये होती है कि उस जुमले के लास्ट में हमको नू अलिफ जबर ना नज़र नहीं आता। अगर आता है तो वो मुहावरा होता है, अगर नहीं आता तो वो हमारा ज़रबुल मिस्ल या कहावत कहलाता है। जैसे यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर क्या है, नाम मोहम्मद फाजिल, तो लाम आया लास्ट में, तो ये हमारा क्या हुआ? कहावत। दूसरा ती बजती, तो ये भी इसमें नू अलिफ जबर ना नहीं आया। जबकि तीसरा जो है जुमला है इसमें आखिर में नू अलिफ जबर ना आया। इसका मतलब क्या हुआ कि ये हमारा कहावत है यानी ज़रबुल मिस्ल है। तो इसमें दोनों तरह की चीज़ें मिक्स करके दी गई हैं, लेकिन आपको 5 ही करना है। ये नहीं कि 5 मुहावरा करिए या फिर 5 कहावत करिए, ऐसा नहीं। कहावत और मुहावरा दोनों को मिक्स करके आपको 5 ही बताना है। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 9। इसमें पूछा गया है कि उन्वानात, ये उन्वानात जो होता है ये उन्वान की जमा होता है। किसकी? उन्वान यानी कि टॉपिक। तो उन्वानात झेल में से किसी एक पर मजमून लिखिए। मजमून जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एस्से बोलते हैं। तो एस्से आपको लिखना है जिसके लिए आपको 10 नंबर मिलेंगे। तो यहाँ पर भी आपके पास 5 ऑप्शन है, कोई एक सा आपको लिखना है। पहला है हुब्बुल वतनी, दूसरा है उर्दू ज़बान का मुस्तकबिल, तीसरा है असरे हाजिर के समाजी मसाइल, चौथा है वालिदैन की खिदमत, 5वां है सफाई की अहमियत।
تو یہ کوشچن پیپر جو ماڈل پیپر ہے ہم لوگوں نے اس کو دیکھ لیا. اب ہم اس کو سولو کرتے ہیں. تو پہلے ہم کہاں آتے ہیں؟ سب سے پہلا کوشچن جو تھا ہمارا کہ اپنی پڑھی ہوئی کتاب. تو ہم نے کون سی پڑھی ہے؟ وہ پڑھی ہے ادبی سپارے. تو اسی میں ہم کریں گے. تو یہاں پر یہ 15 نمبروں کے لیے ہے جیسا کہ ہم جان چکے ہیں. تو یہ پہلا جو تھا وہ تھا قید خانے کی چار دیواری. یہ پہلا نہیں دوسرا تھا لیکن ہم اس کو پہلا کریں گے کیونکہ پہلا لکھ رہے ہیں. تو ادبی سپارے جواب نمبر ڈالیے, پھر ادبی سپارے ڈالیے. اس کے بعد یہ شروعات کے جو الفاظ ہیں جیسے قید خانے کی چار دیواری, اس کے بعد پھر کیا ہے دیکھ لیا کریں گے, یعنی لاسٹ کے الفاظ اس کو ہم پہلے لکھیں گے. کیسے لکھیں گے آگے چل کے دیکھتے ہیں. تو قید خانے کی ... دیکھ لیا کریں گے. اس کے بعد آپ سیاق و سباق ہیڈنگ ڈالیے اور اس میں لکھیے کہ یہ پیراگراف, یا پھر یہاں پر آپ یہ اقتباس یا پھر یہ نثری پارہ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. تو صحیح ہے, غلط نہیں ہے. یہ پیراگراف یا اقتباس, تو یہ پیراگراف کون سا ہے؟ یہ مولانا ابوالکلام آزاد کے مجموعہ خط جس کا نام ہے غبار خاطر. تو اگر آپ سے پوچھا جائے کہ غبار خاطر کے مصنف کون ہیں یا اس کو لکھنے والے کون ہیں, تو آپ بتائیے کہ اس کو لکھنے والے کون ہیں؟ مولانا ابوالکلام آزاد کے ایک خط عنوان, یعنی جس کا عنوان کیا ہے, حکایت بادہ و تریاق سے اخذ کیا گیا ہے یعنی لیا گیا ہے. یہ خط مولانا آزاد نے احمد نگر قلعہ کے قید خانے سے اپنے دوست جن کا نام کیا ہے حبیب الرحمان خان شیروانی تھا, ان کو لکھا تھا. کس نے لکھا تھا؟ تو مولانا ابوالکلام آزاد نے لکھا تھا. اس کے بعد پھر آگے آپ تشریح ہیڈنگ ڈالیے اور تشریح میں لکھیے کہ مولانا آزاد کہتے ہیں کہ سورج کی روشنی اور چاندنی راتیں قید خانے کے چار دیواری کے اندر بھی کبھی قیدی اور غیر قیدی میں امتیاز نہیں کرتی, یعنی فرق نہیں کرتی. سیاہ راتوں میں جب آسمان میں تارے روشن ہو جاتے ہیں تو وہ صرف قید خانے کے باہر ہی نہیں چمکتے بلکہ قیدیوں کو بھی اپنی موجودگی کا احساس کراتے ہیں. صبح جب سفیدی بکھرتی ہوئی آئے گی اور شام جب سرخ چادر پھیلانے لگے گی تو عشرت گاہوں کے دریچوں سے ہی ان کا نظارہ نہیں کیا جائے گا بلکہ قید خانوں کے روشن دانوں سے لگی نگاہیں بھی اس نظارے کو دیکھ سکیں گی. تو اس کے بعد پھر آپ دوسرا با ڈالیے اور اس میں جو لکھا ہوا ہے, کیونکہ 3 اقتباس دیے گئے تھے, تو دوسرا آپ لکھیے گا کہ ایک زمانہ تھا, اور پھر آخر کے جو الفاظ ہیں کر کے پھر آخر میں لکھیے تلی کھڑی ہیں. تو اس کو ہم ایسے کریں گے کہ ایک زمانہ تھا کہ تلی کھڑی ہیں. اس کے بعد ہم سیاق و سباق ہیڈنگ ڈالیں گے اور اس میں لکھیں گے کہ یہ نثری پارہ یا پھر یہ پیراگراف بھی ہو سکتا ہے اور یا اقتباس بھی ہو سکتا ہے. تو یہ نثری پارہ مولوی عبدالحق کے مضمون ادب اردو اور چکبست سے اخذ کیا گیا ہے یعنی لیا گیا ہے. اس میں مصنف نے چکبست کی شاعرانہ خصوصیات بیان کی ہے. اور یہ جو مولوی عبدالحق ہیں ان کو ہمیں ایک اور نام سے جانتے ہیں, وہ کیا ہے وہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے. ہم اردو پڑھ رہے ہیں تو اردو کے جو فادر ہیں ان کے بارے میں بھی ہم کو معلومات ہونی چاہیے. تو مولوی عبدالحق ان کو بابائے اردو کے نام سے جانا جاتا ہے. کس نام سے؟ بابائے اردو, یعنی فادر آف اردو کسے کہا جاتا ہے؟ تو یہ مولوی عبدالحق کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد پھر آپ اس کی تشریح ہیڈنگ ڈالیے اور تشریح میں لکھیے کہ ایک زمانے میں ہماری اردو شاعری لطف صحبت اور تفریح و تفنن کا ذریعہ تھی. ایک وقت ایسا بھی تھا کہ ہمارے پاس دولت تھی, شرافت تھی, حکمرانی اپنی ہی تھی اور فارغ البالی بھی حاصل تھی. دیگر دنیاوی کام دھندوں اور کاروبار کے ساتھ عیش و عشرت بھی میسر تھی اور اس سامان عیش کا ایک عنصر شاعری بھی تھی. لیکن وقت کبھی ایک حال پر نہیں رہتا, ہمیشہ بدلا کرتا ہے. کبھی کچھ ہوتا ہے کبھی کچھ ہوتا ہے. دنیا بہت بدل گئی ہے. ہمارے شعراء نے زمانے کی نیرنگی کو معشوق کے تلون سے تشبیہ دی ہے, لیکن بیچارے معشوق خود اپنے زمانے کے سامنے مجبور اور لاچار ہیں. اب زمانے کی روش بدل چکی ہے, یعنی نئے دور کا آغاز ہو چکا ہے, شروعات ہو چکا ہے. نئے خیالات اور نئے حالات کی ہم آہنگی ہے اور
ہم اس کے ساتھ نئی نئی مصیبتیں اور آفتیں یعنی پریشانیاں بھی ہمارے سامنے سر اٹھائے کھڑی ہیں۔ اس کے بعد یہ ہمارا 15 نمبر ہو گیا۔ یہ دوسرا کوشچن ہے کہ مندرجہ ذیل عبارت کا خلاصہ اپنے الفاظ میں تحریر کیجیے، جس کے لیے آپ کو 10 نمبر ملیں گے۔ تو آپ پھر سے کیا کریے، ٹھیک اسی طرح ہی لکھیے، جواب نمبر ڈالیے، اس کے بعد شروعات کے الفاظ اور آخر کے الفاظ لکھیے۔ کیسے؟ آگے کر کے لکھتے ہیں کہ حموربی کی اقتدار کے ... ہو چکے تھے۔ اس کے بعد ہم سے خلاصہ پوچھا گیا ہے تو ہم خلاصہ لکھیں گے، ہیڈنگ ڈالیں گے، اس کے بعد اس میں لکھیں گے کہ حموربی کے راج میں آنے سے پہلے اور بعد میں کچھ عرصے تک ہندوستان میں جادوگروں کا بہت بول بالا تھا۔ سماج میں جادو اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا کہ جیسے روزمرہ کی زندگی میں اس کے بنا کام ہی نہیں چل سکتا تھا۔ جادو کی ماہرین کی تو بات ہی چھوڑ دیجیے، یعنی جس کو جادو کے بارے میں معلومات ہے اس کی تو بات ہی چھوڑ دیجیے، بلکہ ہندوستان کے عام لوگوں میں سے بھی اکثر اس فن کو سیکھا کرتے تھے اور اپنے دشمنوں کو اپنے بس میں کرنے، انہیں سزا دینے یا انہیں جہنم بھیجنے کے لیے جادو کا استعمال کرتے تھے۔ بازار میں جگہ جگہ ان کی دکانیں ہوتی تھیں۔ ہندوستان کے لوگ جادو کے عادی ہو چکے تھے۔ تو یہ ہمارا اتنا لکھیں گے تو ہمارا 10 نمبر پکا ہو جائے گا۔ اس کے بعد پھر ہمارا آتا ہے اگلا تیسرا کوشچن نمبر تیسرا ہے کہ اپنی پڑھی ہوئی کتاب میں سے صرف 5 اشعار کی تشریح کیجیے، جس کے لیے آپ کو 15 نمبر دیے جائیں گے۔ تو اس میں بھی ادب پارے اور ادبی سپارے 2 بک چلتی ہیں، تو ہم ادبی سپارے سے کریں گے کیونکہ ہمارا سلیبس سارا ادبی سپارے سے ہی میچ کرتا ہے۔ تو اس میں 5 اشعار جو ہیں، پہلا ہے، دوسرا ہے، تیسرا ہے، یہ ہم نے اس میں 10 ایڈ کر دی ہیں، لیکن ہم یہاں پر کریں گے کتنے؟ صرف 5 ہی کریں گے۔ تو پہلا اشعار جو ہے شعر ہے، اشعار تو جمع ہوتا ہے شعر کا، تو پہلا شعر ہے کہ جگ میں آ کر پھر ... جدھر دیکھا، یعنی جو شعر ہم کو کرنا ہے جس کی تشریح اس کو ہم لکھیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ تشریح ہیڈنگ ڈالیے اور تشریح میں لکھیے کہ درد کہتے ہیں، یہ خواجہ میر درد جو ہیں ان کا تخلص ہے درد، تو درد کہتے ہیں، یا پھر آپ ایسے بھی لکھ سکتے ہیں کہ شاعر کہتا ہے۔ چونکہ ہم کو کیا کرنا ہے، نام یہاں پر حوالہ نہیں پوچھا جائے گا، تو نام اگر یاد ہے تو بہتر ہے، اگر نہیں یاد ہے تب بھی کوئی مشکل نہیں ہے، ہم یہاں پر شاعر لکھ سکتے ہیں کہ شاعر کہتا ہے کہ اے میرے رب، ہم نے اس دنیا میں آنکھ کھولنے کے بعد جدھر بھی نظر دوڑائی، یعنی جدھر بھی دیکھا، تیری ہی جلوہ گری ہر طرف نظر آئی، یعنی ہر طرف تو ہی تو دکھائی دیا۔ اس کے بعد یہ ہمارا دوسرا شعر ہے کہ اشک آنکھوں میں ... جب نہیں آتا، اور اس کی تشریح آپ کریے اور ہیڈنگ ڈالیے گا تشریح، اور اس میں لکھیے کہ میر کہتے ہیں، میر، یہ میر تقی میر کا تخلص ہے میر، تو آپ میر کہتے ہیں لکھیے یا پھر شاعر کہتا ہے، ایک ہی بات ہوگی، لکھ سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ عاشق یوں تو محبوب کی یاد میں ہمیشہ اشک بار رہتا ہے، یعنی روتا رہتا ہے، لیکن جب اس کی بے وفائیاں حد سے گزر جاتی ہے تو اشک لہو کی مانند آنکھوں سے ٹپکنے لگتا ہے۔ اس کے بعد پھر ہمارا تیسرا شعر ہے، تیسرا شعر کیا ہے کہ بے کلی آیا نظر ... مزاج نہیں، تو اس کی آپ تشریح ہیڈنگ ڈالیے اور تشریح میں لکھیے کہ میر کہتے ہیں، یہ میر تقی میر ہی ہیں، تو میر کہتے ہیں کہ محبوب کے عشق میں ہم اس قدر غرق ہو چکے ہیں، یعنی ڈوب چکے ہیں کہ ہمیں پہلے جیسا سکون میسر نہیں۔ اس کے بعد یہ چوتھا شعر ہے کہ عزیزان وطن کو ... شجر جانا، تو اس کی آپ تشریح ہیڈنگ ڈالیے اور تشریح میں لکھیے کہ چکبست کہتے ہیں، یہ پنڈت برج نارائن چکبست کا تخلص ہے چکبست، اور چکبست کے بارے میں ایک اور بات ہے کہ ان کا یہ تخلص تو ہے چکبست، لیکن انہوں نے کبھی بھی اپنے کسی بھی شعر میں اس تخلص کا استعمال نہیں کیا۔ تو یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ کون ایسے شاعر ہیں جنہوں نے اپنے کسی بھی شعر میں کبھی بھی اپنے تخلص کا استعمال نہیں کیا، تو وہ کون ہے؟ پنڈت برج نارائن چکبست ہیں، جن کا تخلص ہے چکبست، لیکن انہوں نے کسی بھی شعر میں اپنا تخلص استعمال نہیں کیا۔ چکبست کہتے ہیں کہ اس وطن کے رہنے والے کلیاں، پتے اور پھل کے مانند ہیں، جس کا باغباں اللہ رب العزت ہے۔ شاعر کے نزدیک اس وطن کے رہنے والے لوگ انسانیت کے ناطے بھائی بھائی ہیں، جن کا رب خدائے برتر ہے۔
इसके बाद 5वें नंबर पे शेर है कि है मना राह इश्क डॉट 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 कहाँ से दूर। तो इसकी आप तशरीह हेडिंग डालिए और तशरीह में लिखिए कि फ़ानी कहते हैं। ये फ़ानी बदायूनी जो हैं उनका तखल्लुस है फ़ानी, तो फ़ानी कहते हैं या फिर शायर कहता है कि राह इश्क किसी भी तरह के इम्तियाज से पाक है। इसमें आदमी अपने होश व हवास खो बैठता है, नतीजतन वो कभी महबूब के पास होता है तो कभी उससे दूर। इसके बाद फिर अगला सवाल है, सवाल नंबर 4। इसमें है कि अपनी पढ़ी हुई किताब में से किसी एक की तशरीह जरूरी हवालों के साथ कीजिए, यानी तशरीह करना और हवाला भी बताना है, जिसके लिए आपको 10 नंबर मिलेंगे। तो हम क्या करेंगे, हम अपनी पढ़ी हुई बुक यानी कि अदबी सिफारिश का जो हिस्सा है उसमें करेंगे। तो यहाँ पर हम जवाब नंबर डालेंगे, उसके बाद शुरुआत के और आखिर के अल्फाज लिखेंगे, जैसे दर्द को लब डॉट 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 जाने की ताब। उसके बाद हवाला हेडिंग डालिए और हवाला में लिखिए कि ये नज्म हमारी उर्दू की किताब जिसका नाम अदबी सिपारे है के सबक लब साहिल और मौज से अखज किया गया है या फिर लिया गया है, एक ही बात है। इसके तख्लीक यानी इसके शायर अकबर इलाहाबादी हैं। उसके बाद फिर आप तशरीह हेडिंग डालिए और तशरीह में लिखिए कि अकबर कहते हैं। ये अकबर इलाहाबादी का तखल्लुस है अकबर, तो अकबर कहते हैं या फिर शायर कहता है कि पहाड़ के नजदीक से जब एक मौज गुजरी, मौज यानी कि लहर, तो पहाड़ ने उससे कहा कि तूने आज मेरी बुलंदी को देखा है। पहाड़ मौज से कहता है कि मुझे कुछ लम्हों के लिए मुझसे मिलकर जाना था, कि मुझे नहीं, यहाँ पर तुझे होना चाहिए, कि तुझे क्या करना चाहिए था, तुझे कुछ लम्हों के लिए मुझसे मिलकर जाना था। तो मौज ने जवाब दिया कि जो मुतहर्रिक होते हैं यानी जो चलते फिरते हैं वो कभी भी ठहरने वाले को पसंद नहीं करते। आगे है कि मौज कहती है कि ए पहाड़ तुम बुलंद सही मगर तुम हिलने चलने से कासिर हो। अल्लाह ने इस पर तुम्हें कुदरत नहीं दी है, इसलिए तुम्हारी वजह से मैं अपनी रफ्तार में क्यों खलल डालूं। पहाड़ और मौज की इस बहस को सुनकर किसी जानिब से बुलबुला बोला कि पहाड़ आप मौज से पूछिए यानी लहर से पूछिए कि इसमें ठहरने की ताकत भी है, यानी ठहरने के लिए भी बहुत ताकत की जरूरत है, तो क्या तुझ में ठहरने की ताकत है। तो इस तरह हमारा क्या हुआ, अब तक हमने कितने नंबर कर लिए, हमने सबसे पहला जो क्वेश्चन था वो हमारा 15 नंबरों के लिए था, उसके बाद फिर हमारा दूसरा 10 नंबरों के लिए था, फिर तीसरा क्वेश्चन फिर से जो शेर था अशआर की तशरीह करनी थी वो 15 नंबरों के लिए था, उसके बाद फिर हमारा नज्म था ये 10 नंबरों के लिए था। तो टोटल अब तक हम लोगों ने 50 नंबर कर लिया है, यानी आधा पेपर हमने सॉल्व कर लिया है। इसके बाद फिर आता है हमारा सवाल नंबर 5वां। सवाल नंबर 5वां है कि दर्जा झेल असनाफे अदब में से किसी दो पर मुख्तसर नोट लिखिए, जिसके लिए हमको 10 नंबर मिलेंगे। तो 10 नंबर में हमें 2 करना है तो हम शॉर्ट करके लिखेंगे। कभी कभी 10 नंबरों के लिए एक पूछा जाता है तब हम उसको लॉन्ग कर देते हैं। तो यहाँ पर 5 नाम है। पहला नाम है तनकीद निगारी, दूसरा है खाका निगारी, तीसरा है मकतूब निगारी, चौथा है गजल, 5वां है कसीदा। तो आज जो हम करने वाले हैं वो क्या है, तनकीद निगारी और दूसरा खाका निगारी, यानी एक पूरा सेट सॉल्व करेंगे। तो हम 2 पूछा गया है तो हम 2 को ही करेंगे। तो आप हेडिंग डालिएगा तनकीद निगारी। तनकीद निगारी हेडिंग डालिए और फिर इसमें लिखिए कि किसी चीज को अच्छाई या बुराई के पैमाने पर परखने को तनकीद कहते हैं। तनकीद किसको कहते हैं, तो किसी चीज की अच्छाई या फिर बुराई के पैमाने को परखने को तनकीद कहते हैं। अदब में तनकीद की जरूरत को हमेशा महसूस किया जाता रहा है। शायर या अदीब, अदीब लेखक को कहते हैं और शायर जो शेर व शायरी करता है, तो शायर या अदीब अपनी फनी सलाहियतों या नकाइस को खुद महसूस नहीं कर सकता। ये काम सिर्फ नक्काद के जरिए ही मुमकिन है, जो नज्म या नस्र के मुहासिन और खामियों को अपनी नज़र के तराजू में एक मुसन्निफ की तरह तौलता है।
तनकीद की बाबत डॉक्टर मिसबाहुल हसन कहते हैं कि तनकीद से वो राज टपकता है जिसका ख्याल मुसन्निफ या शायर के दिमाग में भी नहीं होता। इस बात से ये जाहिर होता है कि फन तनकीद एक अजीमुशान मरहला है जिसकी बाहुस्न व खूबी तय करना नक्काद का काम है, और वो राय जो नक्काद अवाम के सामने पेश करता है फन तनकीद कहलाता है। इसके बाद फिर हम दूसरा लिखेंगे खाका निगारी। तो आप खाका निगारी हेडिंग डालिए और इसमें लिखिए कि अंग्रेजी लफ्ज स्केच का हम माने लफ्ज क्या है? खाका है। खाका एक ऐसी नसरी तसनीफ है जिसमें किसी शख्सियत की तस्वीर कशी लफ्जों में की जाती है। जिस तरह हम किसी का स्केच बनाते हैं और हमको मालूम हो जाता है, अगर हमने उसको पहले नहीं देखा होता है, लेकिन फिर भी स्केच से हमको ऐसा लगता है कि हमने इसको कहीं देखा है, तो वो चीज़ें आंखों के सामने घूमने लगती है, उसकी शख्सियत हमको बिल्कुल सामने समझ में आती है कि वो कैसा है। जिसका अगर किसी का खाका लिखा जाता है तो हम उसको देखते नहीं है, लेकिन हम फिर भी उसके खाका से पता चल जाता है हमको कि वो शख्स कैसा था। जिस शख्स का खाका लिखा जाता है उसकी जीती जागती तस्वीर सामने आ जाती है। खाका निगारी का मकसद किसी शख्स की सीरत के नुमाया पहलुओं को इस तरह बयान करना है कि कारी यानी जो पढ़ने वाला है वो उससे अच्छी तरह वाकिफ हो जाए और इस मखसूस शख्सियत और कारी के दरमियान में एक ताल्लुक पैदा हो जाए। खाका निगार के लिए ज़रूरी है कि उसे उस शख्सियत का कुर्ब हासिल हो जिस पर खाका लिखा जा रहा है, ताकि उसकी जिंदगी का हर पहलू लिखने वाले के सामने हो। इसके बाद फिर हमारा अगला सवाल है, सवाल नंबर 6। इसमें पूछा गया है, मुंदरजा झेल नस्र निगारों और शायरों में से किसी एक पर मुख्तसर हालात जिंदगी और खुसूसियत अदब या कलाम पर रोशनी डालिए, जिसके लिए हमको 10 नंबर मिलेंगे। तो यहाँ पर नस्र निगार और शायर दोनों के नाम होते हैं, लेकिन हमको करना सिर्फ एक ही होता है। तो यहाँ पर पहला नाम है इकबाल का, दूसरा है मीर तकी मीर का, तीसरा है सफ़ी लखनवी का, चौथा है आले अहमद सुरूर का, पांचवा है नुशूर वाहिदी का और छठा है मीर अमन का। तो आज जो हम करने वाले हैं वो नाम है आले अहमद सुरूर। तो आप हेडिंग डालिएगा आल अहमद सुरूर या फिर आल अहमद सुरूर की हालात ज़िंदगी, ऐसा भी लिख सकते हैं। इसमें लिखिए कि आपका नाम आल अहमद था और सुरूर तखल्लुस करते थे। 9 सितंबर 1911 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के शहर बदायूं में पैदा हुए। वालिद साहब पोस्ट ऑफिस में मुलाजिम थे और तबादला होता रहता था, इसलिए बचपन पीलीभीत, बदायूं, गोंडा, गाजीपुर वगैरह में गुजरा। इब्तदाई तालीम यानी शुरुआत की तालीम के बाद आगरा से बीएससी और मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ से उर्दू और अंग्रेजी में एमए करके अलीगढ़ में ही अंग्रेजी के लेक्चरर हो गए। 1 साल तक रजा कॉलेज रामपुर के प्रिंसिपल भी रहे। इसके बाद कुछ वक्त तक लखनऊ यूनिवर्सिटी के शोबाए उर्दू में बहसियत उस्ताद मुकर्रर हुए, ये काम किया, लेकिन फिर अलीगढ़ चले गए और मुस्लिम यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हो गए। आले अहमद सुरूर अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रहने के अलावा अंजुमन तरक्की उर्दू के जनरल सेक्रेटरी भी रहे। रिटायरमेंट के बाद इकबाल इंस्टीट्यूट श्रीनगर के डायरेक्टर होकर कश्मीर चले गए। आले अहमद सुरूर 9 सितंबर को पैदा हुए और 9 फरवरी 2002 को दिल्ली में इंतकाल हुआ, यानी कि कल के दिन। आज 8 फरवरी है और कल 9 फरवरी है, तो कल के दिन 2002 में इनका इंतकाल कहाँ हुआ? दिल्ली में हुआ। और ये पैदा कहाँ हुए थे? बदायूं में हुए थे। आगे लिखिए खुसूसियात कलाम, हेडिंग डालिए और इसमें लिखिए कि आले अहमद सुरूर एक गैर जानिबदार मुसन्निफ मिजाज और खुले जहन के नक्काद हुए हैं। वो खुद किसी ग्रोह से वाबस्ता न रहे, वो फिक्र व नज़र में आज़ाद थे। तरक्की पसंद तहरीक के आगाज़ के वक्त यानी शुरुआत के वक्त उन्होंने तब्दीली को वक्त का तकाजा समझकर कबूल कर लिया, लेकिन जब तरक्की पसंद अदब ना रहा तो इससे किनारा कश भी हो गए। इनके नज़दीक अदब का मकसद न ज़हनी अयाशी था
نہ اشتراکیت کی پرچار۔ اہم تصانیف کون کون سی ہیں آل احمد سرور کی؟ تو تنقید کیا ہے، ادب اور نظریہ، نئے اور پرانے چراغ، تنقیدی اشارے۔ یہ تنقیدی اشارے کافی پوچھا جاتا ہے، آپ کے آبجیکٹیو ٹائپ کوشچن یعنی معروضی سوالات میں بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ تنقیدی اشارے یہ کس کی تصنیف ہے، تو آپ بتائیے گا کہ یہ آل احمد سرور کی تصنیف ہے۔ نظر اور نظریے، مسرت سے بصیرت تک اور دانشور اقبال سرور صاحب کی اہم تنقیدی تصانیف ہیں۔ اس کے بعد پھر اگلا سوال ہے سوال نمبر 7واں۔ اس میں پوچھا گیا ہے مندرجہ ذیل میں سے کسی دو پر میں مثال نوٹ لکھیے، یعنی تعریف بیان کرنا اور مثال بھی بتانا ہے، جس کے لیے آپ کو 10 نمبر ملیں گے۔ تو یہاں پر کیا نام ہے؟ پہلا نام ہے تشبیہ، دوسرا ہے استعارہ، تیسرا ہے حسن تعلل، چوتھا ہے صنعت تلمیح، پانچواں ہے صنعت تضاد، چھٹا ہے لف و نشر۔ تو آج جو ہم کرنے والے ہیں وہ ہے حسن تعلل اور دوسرا نام ہے صنعت تضاد۔ تو آپ پہلے ہیڈنگ ڈالیے گا حسن تعلل۔ تو حسن تعلل کسے کہتے ہیں اس کے بارے میں جانتے ہیں۔ جب شاعر اپنے کلام یا شعر میں ایسی شاعرانہ وجہ یا علت بیان کرے جو حقیقت پر مبنی نہ ہو، یعنی حقیقت میں نہ ہو سکے بلکہ شاعرانہ حسن کے لیے پیدا کی گئی ہوں، تو اسے صنعت حسن تعلل کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر ایک شعر ہے کہ پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھی موج فرات کی۔ تو اس شعر میں شاعر کہہ رہا ہے کہ پیاسی جو تھی سپاہ خدا، خدا کے سپاہی یعنی کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھی، یہ کون ہیں؟ یہ خدا کے سپاہی ہیں۔ تو یہ 3 رات کے پیاسے تھے۔ تو ساحل، ساحل کہتے ہیں سمندر کا کنارہ، کیا ہوتا ہے؟ سمندر کا کنارہ، اس کو ساحل بولا جاتا ہے۔ تو ساحل سے سر پٹکتی تھی موج فرات کی، موج کہتے ہیں لہر کو۔ تو جو موجیں اٹھ رہی تھی، لہریں اٹھ رہی تھی، تو شاعر نے یہاں پر کیا کہہ دیا کہ وہ اپنا سر پٹک رہی ہے، جبکہ ساحل ہوتا جو ہے سمندر کا کنارہ ہوتا ہے، اس کی جو موجیں ہوتی ہیں، لہریں ہوتی ہیں، وہ یوں یوں کر کے آج بھی اٹھتی ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ اپنا سر پٹک رہی ہیں۔ تو یہ حقیقت پر مبنی نہیں ہے، بلکہ شاعر نے اس شعر کے جو حسن ہے اس کو اور زیادہ نکھارنے کے لیے اور زیادہ بڑھانے کے لیے اس میں ایسے الفاظ کا استعمال کیا ہے۔ تو ہم کہیں گے کہ اس شعر میں حسن تعلل پائی گئی ہے۔ اس کے بعد پھر آتا ہے ہمارا دوسرا صنعت تضاد۔ صنعت تضاد، اس کی تعریف بیان کریے، یعنی اس کا ڈیفینیشن میں آپ لکھ سکتے ہیں کہ جب شاعر اپنے کسی شعر میں 2 ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے جو معنی کے اعتبار سے ایک دوسرے کی ضد ہو، یعنی کہ اپوزٹ ہو، الٹا ہو، تو اسے صنعت تضاد کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر ایک شعر ہے کہ موت کا ایک دن معین ہے، یعنی ایک دن مقرر ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی۔ اس میں کیا آیا ہے؟ دن اور رات، جو کہ ایک دوسرے کے کیا ہیں؟ ضد ہیں، اپوزٹ ہیں، الٹا ہیں۔ اسی طرح ایک اور شعر ہے کہ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ تو اس میں صبح آ گیا اور پھر شام آ گیا، تو یہ کیا ہے؟ اس میں ایک دوسرے کی ضد موجود ہے۔ تو یہ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ دوسری پہلی لائن اور پھر دوسری لائن میں ہو تبھی مانا جائے گا، یہ نہیں ہے۔ دونوں جو مصرے ہوتے ہیں، دونوں لائن ہوتی ہے، اس میں کہیں بھی آ سکتے ہیں، لیکن ہمارا کیا ہے کہ جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اپوزٹ چیزوں کا آنا، یہ نہیں ہے کہ پہلے لائن میں یا دوسرے لائن میں۔ اب یہاں پر کیا ہے؟ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، تو یہ پہلی لائن میں ہی دونوں چیزیں آ گئی جو کہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، الٹا ہیں، تب بھی ہم کیا بولیں گے کہ یہ ہمارا صنعت تضاد ہے۔ اور اسی طرح یہ ہے کہ موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی۔ تو دن اور رات، صبح اور شام، یہ ایک دوسرے کے الٹا ہیں۔ تو ان دونوں شعر میں کیا پایا گیا ہے؟ صنعت تضاد پایا گیا ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے سوال نمبر 8واں۔ اس میں پوچھا گیا ہے مندرجہ ذیل معروضی سوالات یعنی آبجیکٹیو ٹائپ کوشچن جو ہیں ان کے جوابات کا انتخاب کیجیے، جس کے لیے آپ کو 10 نمبر ملیں گے۔ تو کوشچن نمبر پہلا ہے اس میں کہ تہذیب الاخلاق رسالہ کہاں سے شائع ہوتا ہے؟ آپ کے پاس
4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है लखनऊ, ऑप्शन नंबर बी है अलीगढ़, ऑप्शन नंबर सी है मुरादाबाद, ऑप्शन नंबर डी है बदायूं। तो बताइए कौन सा सही रहने वाला है। तो तहजीबुल इखलाक रिसाला जो है ये लखनऊ से नहीं बल्कि ये अलीगढ़ से शाया होता था, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। और ये कौन निकालता था? तो तहजीबुल इखलाक रिसाला जो है ये सर सैयद अहमद खां, एक नाम आपने सुना होगा, सर सैयद अहमद खां। सर सैयद अहमद खान ने ही ये तहजीबुल इखलाक रिसाला जो है इसको जारी किया था। और ये सर सैयद अहमद खान जो हैं इन्होंने ही अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है उसकी बुनियाद डाली थी। तो हमारा जो क्वेश्चन है उसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो मुरादाबाद भी नहीं होगा, ना ही बदायूं होगा। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर दूसरा। इसमें पूछा गया है कि मीर अनीस, जिनका पूरा नाम मीर बब्बर अली अनीस है, किस सिन्फ़े शायरी के उस्ताद हैं? आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है मरसिया, ऑप्शन नंबर बी है मसनवी, ऑप्शन नंबर सी है कसीदा, ऑप्शन नंबर डी है नज्म। तो बताइए कौन सा सही रहने वाला है। मीर अनीस ये जाने जाते हैं किस सिन्फ़ शायरी के लिए? तो ये मरसिया के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने सबसे ज्यादा मरसिया लिखा है। और कैसा मरसिया? इन्होंने मरसिया लिखा है हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर मरसिया लिखा है। वैसे और भी मरसिया होता है तो उसे शख्सी मरसिया कहते हैं, जो किसी ऐसे ही किसी खास शख्स के बारे में मरसिया हो, उनके रोने पर, उनके मरने पर जो गम किया जाता है, जो उनकी खूबियां बयान की जाती है, उसी को हम मरसिया बोलते हैं। तो मीर अनीस जो हैं ये मरसिया के उस्ताद हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। मसनवी नहीं है, मसनवी तो इनके दादा थे। कौन? जो मीर अनीस, एक नाम सुना, मीर अनीस जो हैं मीर गुलाम हसन, ये क्या थे? मीर गुलाम हसन जो थे ये मीर अनीस के क्या थे? दादा थे, मीर गुलाम हसन। और ये जाने जाते थे मसनवी के लिए जाने जाते थे। तो मसनवी जो है ये मीर अनीस नहीं थे बल्कि ये तो इनके दादा थे, मीर गुलाम हसन, जिन्होंने सहरुल बयान, एक काफी मशहूर मसनवी है सहरुल बयान, उसको लिखा था। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर तीसरा। इसमें पूछा गया है किस अदीब को मुसव्वरे गम कहा जाता है, यानी किस लेखक को। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है अल्लामा नज़ीर अहमद, ऑप्शन नंबर बी है ख्वाजा हसन निज़ामी, ऑप्शन नंबर सी है अल्लामा राशिदुल खैरी, ऑप्शन नंबर डी है पंडित रतननाथ सरशार। तो बताइए कौन सा सही रहने वाला है। किस अदीब को मुसव्वरे गम कहा जाता है? तो वो नाम अल्लामा नज़ीर अहमद नहीं है, ना ही ख्वाजा हसन निज़ामी है, बल्कि मुसव्वरे गम के नाम से अल्लामा राशिदुल खैरी को जाना जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। पंडित रतननाथ सरशार भी नहीं होंगे। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर चौथा। इसमें पूछा गया है रोशनी अफसाना किसका लिखा हुआ है। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है अब्दुल माजिद दरियाबादी, ऑप्शन नंबर बी है प्रेमचंद, ऑप्शन नंबर सी है मौलाना अब्दुल हलीम शरर, ऑप्शन नंबर डी है कन्हैया लाल कपूर। तो रोशनी जो अफसाना है ये काफी मशहूर अफसाना है और ये किसका है? तो अब्दुल माजिद दरियाबादी का नहीं है, बल्कि इसको मुंशी प्रेमचंद ने लिखा, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। मौलाना अब्दुल हलीम शरर ने नहीं लिखा, ना ही कन्हैया लाल कपूर ने लिखा। इसके बाद अगला सवाल है सवाल नंबर 5वां। इसमें पूछा गया है मीर तकी मीर की तारीख वफात क्या है, यानी इनकी वफात, इनका इंतकाल किस सन में हुआ था। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है 1801, ऑप्शन नंबर बी है 1875, ऑप्शन नंबर सी है 1810, ऑप्शन नंबर डी है 1800। तो बताइए कौन सा सही रहने वाला है। मीर तकी मीर, इनका सन वफात का पूछा जाता है और वफात कहाँ हुआ ये भी पूछा जाता है। तो इन दोनों चीज से आपको पता होनी चाहिए। 1801 नहीं, मीर तकी मीर की वफात जो है ये 1875 में भी नहीं हुई थी। मीर तकी मीर की वफात हुई थी 1810 ईस्वी में, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और
कहाँ हुई थी। तो मीर तकी मीर जो है ये पैदा कहाँ हुए थे, पहले ये समझते हैं। मीर तकी मीर की पैदाइश जो है ये 1723 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1723 ईस्वी में दिल्ली में हुई थी। तो ये पैदा कहाँ हुए थे? दिल्ली में पैदा हुए थे। लेकिन इनकी वफात हुई थी 1810 ईस्वी में और लखनऊ में हुई थी। तो ये पैदा दिल्ली में हुए थे लेकिन इनकी वफात लखनऊ में हुई थी, याद रखिएगा। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 6। इसमें पूछा गया है दयाशंकर नसीम किस सिन्फे सुखन के शायर हैं। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है मसनवी, ऑप्शन नंबर बी है मरसिया, ऑप्शन नंबर सी है कसीदा, ऑप्शन नंबर डी है नज्म जदीद। तो बताइए कौन सा सही रहने वाला है। दयाशंकर नसीम जिनकी मसनवी एक काफी मशहूर है, गुलजारे नसीम। किस नाम से? गुलजारे नसीम। ये क्या है? ये एक मसनवी है। तो दयाशंकर नसीम जो हैं ये किस सिन्फे सुखन के शायर हैं? तो वो मसनवी के हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। मरसिया के नहीं है, मरसिया के तो मीर अनीस हैं। कसीदा के भी नहीं है, ना ही नज्म जदीद के हैं। इसके बाद अगला सवाल है सवाल नंबर 7वां। इसमें पूछा गया है आवाज़ आए हक किसका इंतखाब है। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है अल्लामा इकबाल, ऑप्शन नंबर बी है चकबस्त, ऑप्शन नंबर सी है जोश मलिहाबादी, ऑप्शन नंबर डी है अकबर इलाहाबादी। तो बताइए कौन सा सही रहने वाला है। आवाज़ आए हक, आवाज़ आए हक जो है ये अल्लामा इकबाल का नहीं है, न ही पंडित बृजनारायण चकबस्त का है, बल्कि इसको तो जोश मलिहाबादी जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आवाज़ आए हक के नाम ये इनका इंतखाब है और शायरे इनकलाब के नाम से ये जाने जाते हैं। शायरे इनकलाब, अगर आपसे पूछा जाए शायरे इनकलाब या फिर शायरे शबाब के नाम से कौन जाने जाते हैं? शायरे शबाब। तो शायरे शबाब या फिर शायरे इनकलाब के नाम से भी जोश मलिहाबादी ही जाने जाते हैं। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 8वां। इसमें पूछा गया है आसिफुद्दौला का इमाम बाड़ा किस शायर की नज्म है। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है एहसान दानिश, ऑप्शन नंबर बी है नज़ीर अकबराबादी, ऑप्शन नंबर सी है फैज़ अहमद फैज़, ऑप्शन नंबर डी है चकबस्त। तो बताइए कौन सा सही रहने वाला है। आसिफुद्दौला का इमाम बाड़ा जो कि लखनऊ में है, तो इस नज्म के शायर कौन हैं? एहसान दानिश नहीं है, ना ही नज़ीर अकबराबादी हैं, ना ही फैज़ अहमद फैज़ हैं, बल्कि आसिफुद्दौला का इमाम बाड़ा ये नज्म लिखने वाले हैं पंडित बृजनारायण चकबस्त। ये चकबस्त उनका तखल्लुस है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला सवाल है सवाल नंबर 9। इसमें पूछा गया है अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन का इजलास लखनऊ में किस सन में हुआ। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर पहला है 1917, ऑप्शन नंबर बी है 1925, ऑप्शन नंबर सी है 1936, ऑप्शन नंबर डी है 1945। तो अंजुमन तरक्की पसंद जो है इसका जो इजलास हुआ था लखनऊ में, ये सबसे पहला, और ये कब है? ये पहला इजलास था जो लखनऊ में हुआ, ये 1936 ईस्वी में हुआ। यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। 1917 में नहीं होगा, ना ही 1925 में होगा, ना ही 1945 में होगा। और इसकी सदारत किसने की तो वो भी आपको पता होना चाहिए। मुंशी प्रेमचंद जो हैं उन्होंने इसकी सदारत की थी, मुंशी प्रेमचंद। और ये कब हुआ था? ये 1936 ईस्वी में हुआ था। ये पहला इजलास था अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन का। ये लखनऊ में 1936 ईस्वी में हुआ था और इसकी सदारत सबसे पहले किसने की थी? मुंशी प्रेमचंद ने किया था। इसके बाद फिर अगला सवाल है सवाल नंबर 10। इसमें पूछा गया है फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ वाक़ है, यानी कहाँ पर है। आपके पास 4 ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए है मद्रास, ऑप्शन नंबर बी है हैदराबाद, ऑप्शन नंबर सी है कलकत्ता, ऑप्शन नंबर डी है बंगलोर। तो बताइए फोर्ट विलियम कॉलेज जो है ये सन 1800 में क्या हुआ? वाक़ हुआ, यानी इसका बनाया गया कब? सन 1800 में ईस्वी था।
تو یہ مدراس میں نہیں ہے، نہ ہی یہ حیدرآباد میں ہے، بلکہ یہ تو کلکتہ میں ہے۔ یہ کہاں کا واقع ہے، یہاں کہاں پہ تھا فورٹ ولیم کالج؟ یہ سن 1800 میں بنا تھا اور یہ کلکتہ میں بنا تھا، یعنی آپشن نمبر سی آپ کا کریکٹ ہو جائے گا، کیونکہ کئی بار سن پوچھا جاتا ہے کہ فورٹ ولیم کالج کس سن میں واقع ہوا، تو سن بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے، سن 1800 تھا۔ اس کے بعد پھر یا لگا ہوا ہے، اور یا کر کے یہ سوال ہے، یہاں پر یہ 7واں نہیں ہے بلکہ یہ 8ویں کوشچن کا ہی یا لگا ہوا تھا، آپ ماڈل پیپر میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں ہے کہ مندرجہ ذیل محاوروں اور کہاوتوں میں سے 5 کو اپنے جملوں میں اس طرح استعمال کیجیے کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ تو یہ 5 نمبروں کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ اسی میں 10 نمبر کے لیے ہے، یا پھر آپ معروضی سوالات کریے یا پھر یا لگا ہوا ہے تو یہ 5 جو محاورہ اور کہاوت ہیں ان کو کریے۔ تو پہلا یہاں پر ہے پڑھے نہ لکھے نام محمد فاضل، دوسرا ہے تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی، تیسرا ہے ہتھیلی پر سرسوں جمانا، چوتھا ہے 9 2 11 ہونا، 5واں ہے سبز باغ دکھانا۔ تو ہم کو 5 کرنا ہے تو ہم شروعات کے 5 ہی کریں گے۔ تو چلیے سب سے پہلے آپ 3 کالم بنائیے۔ پہلا کالم ہوگا محاورہ، دوسرا کالم ہوگا مفہوم، تیسرا کالم ہوگا استعمال یا پھر جملوں میں استعمال۔ تو پہلا ہمارا محاورہ کیا ہے؟ پڑھے نہ لکھے نام محمد فاضل۔ تو اس کا مفہوم ہوگا علم نہ ہونا لیکن اہل علم کی کوشش کرنا، اور اس کا استعمال ہوگا کہ ہمارے سماج میں بھی بعض لوگوں کا معاملہ یہی ہے کہ پڑھے نہ لکھے نام محمد فاضل۔ دوسرا ہے تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی، اور اس کا مفہوم ہوگا کہ اچھائی یا برائی دونوں طرف سے ہوتی ہے، یعنی کسی ایک کے طرف ہی نہیں ہوتا، کہ شخص ایک ہی برا نہیں ہوتا۔ پیسوں کی لین دین میں رضوان اور ریحان کے بارے میں کیا کہا جائے؟ تالی ایک ہاتھ سے تو نہیں بجتی، یعنی دونوں میں برائی ہیں، اگر لین دین میں اگر کچھ گھپلا ہو رہا ہے، گھوٹالا ہو رہا ہے تو دونوں ایک جیسے ہیں تبھی ہو رہا ہے۔ اس کے بعد تیسرا ہے ہتھیلی پر سرسوں جمانا، اس کا مفہوم ہوگا مشکل کام بہت جلدی کرنا، اور اس کا استعمال ہوگا کہ سیٹھ میں کہا، یہ میں نہیں سیٹھ نے کہا ہونا چاہیے، سیٹھ نے کہا سارا کام آج کے آج پورا ہونا چاہیے، اپنے نوکر سے کہا کہ آج سارا کام جو ہے وہ پورا ہونا چاہیے، تب نوکر بولا ہتھیلی پر سرسوں نہیں جمتا، یعنی یہ مشکل کام اتنی جلدی نہیں ہو پائے گا۔ اس کے بعد پھر اگلا ہے 9 2 11 ہونا، اور اس کا مفہوم ہوگا بھاگ جانا، اور اس کا استعمال ہوگا کہ پولیس کو دیکھ کر چور 9 2 11 ہو گئے، یعنی بھاگ گئے۔ اس کے بعد 5واں ہے سبز باغ دکھانا، اور اس کا مفہوم ہوگا دھوکہ دینا یا پھر لالچ دینا، اور اس کا استعمال ہوگا کہ انگریزوں نے ہندوستانیوں کو کتنے ہی سبز باغ دکھائے۔ اس کے بعد پھر اگلا سوال ہے سوال نمبر 9، اس میں پوچھا گیا ہے عنوانات ذیل میں سے، عنوانات یعنی یہ عنوان کا جمع ہے یعنی ٹاپک، تو اتنے سارے ٹاپک جو ہیں ان میں سے کسی ایک پر مضمون لکھیں، جس کے لیے آپ کو 10 نمبر ملیں گے۔ مضمون جسے انگلش میں کیا بولا جاتا ہے؟ ایسے بولا جاتا ہے، ہندی میں اسی کو ہم نبند کہتے ہیں۔ تو یہ پہلا ٹاپک ہمارا پہلا عنوان ہے حب الوطنی، دوسرا ہے اردو زبان کا مستقبل، تیسرا ہے عصر حاضر کے سماجی مسائل، چوتھا ہے والدین کی خدمت یعنی والدین کے حقوق، 5واں ہے صفائی کی اہمیت۔ تو آج جو ہم کرنے والے ہیں اس سیٹ میں تو وہ ہے حب الوطنی، تو آپ ہیڈنگ ڈالیے گا حب الوطنی یا پھر حب الوطنی پر مضمون، ایسا بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے اندر آپ لکھیے کہ ہندوستان مختلف مذاہب، تہذیب، زبان اور رسم و رواج کا مالک ہے، یہاں کی گنگا جمنی تہذیب اس چمن کی مانند ہے جہاں رنگ برنگ پھولوں کے ایک ساتھ کھلنے اور لہرانے کی وجہ سے اس کی رونق اور دلکشی کو دیکھ کر کسی نے اس کو گلستان کہا تو کسی نے چمنستان۔ اسی طرح گو ناگو تہذیب، مختلف مذاہب، اقوام، ملت اور طرح طرح کی زبان ہونے کی وجہ سے ہندوستان کو گلستان کہا گیا۔
ہندوستان اپنی رنگا رنگ تہذیب کے لیے زمانہ قدیم سے مشہور رہا ہے. زمانہ قدیم یعنی بہت پہلے سے مشہور رہا ہے. جس طرح باغباں اپنے چمن کی زینت اور پھولوں کی خوبصورتی کو باقی رکھنے کے لیے اس کی تراش خراش اور نوک و پلک درست کرتا ہے، اسی طرح اس ملک کی رنگا رنگ تہذیب، زبان اور مذاہب کو ایک کڑی میں باندھنے کے لیے حب الوطنی یا پھر قومی یکجہتی کا ہونا بہت ضروری ہے. حب الوطنی یعنی اپنے وطن، اپنے دیش، اپنے ملک سے محبت کرنا. آگے لکھیے، کہتے ہیں جب دو برتن ایک جگہ ہوتے ہیں تو ٹکر ہوتی ہی ہے. پھر جہاں اتنے مذاہب اور مختلف زبان کے بولنے والے لوگ ہوں، ٹکراؤ یا اختلاف ہونا ناممکن نہیں. یعنی ٹکراؤ اختلاف تو ہونا لازمی ہے. اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں جمہوری نظام حکومت قائم کیا گیا، یہاں کے دستور میں ہر مذہب اور ملت والوں کو اپنے مذاہب اور رسم و رواج پر قائم رہنے نیز اس پر عمل کرنے کی آزادی ہے. پھر بھی مذہبی جنون کبھی بھی دیوانہ اور مشتعل کر دیتا ہے. سماج میں کچھ شر پسند عناصر ہوتے ہیں جو مذہب اور زبان و علاقیت کے نام پر دنگے فساد کراتے ہیں. علاوہ ازیں کچھ نفاد پرست سیاسی پارٹیاں اور فرقہ پرست جماعتیں اپنے فائدے کے لیے ملک میں انتشار پیدا کرنا چاہتی ہیں. چونکہ ہمارا ملک وسیع ہے یعنی بہت بڑا ہے اور مختلف اقوام کے لوگ رہتے ہیں، اس لیے ان میں حب الوطنی کا ہونا بہت ضروری ہے. تو اس طرح آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے جانا ماڈل پیپر. کیا جانا؟ ماڈل پیپر. اور یہ اردو کا ماڈل پیپر ہے اور یہ کب کا ہے؟ یہ 2025 جو کہ ہونے والا ایگزام ہے اس کا ہے اردو کا ماڈل پیپر. تو اس میں کون کون سے سوالات پوچھے جا سکتے ہیں اور یہ ہمارا آج پہلا ماڈل پیپر ہے. ابھی اور بھی ماڈل پیپر آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. میں کوشش کروں گی کہ آپ کے ایگزام سے پہلے آپ کو قریب 5 ماڈل پیپر تو کرائے جائیں. اب دیکھیے کتنے ہو پاتے ہیں. تو اگر آپ اس کی پی ڈی ایف لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے ٹیلی گرام چینل سے بھی جڑ سکتے ہیں جس کا نام آؤ سیکھیں وتھ اے کے ہے، اور اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا. تو آپ وہاں سے ڈائریکٹ جوائن کر اس پی ڈی ایف کو بالکل فری لے سکتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ چیزیں پسند آئی ہوں اور آپ کے لیے یہ ویڈیو یوزفل ہو. اگر پسند آئی ہو تو آپ اسے لائک کریے، اور اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں. اور جو بھی دوست آپ کے انٹر میں ہیں اور انہوں نے آپشنل سبجیکٹ اگر اردو لیا ہوا ہے تو ان تک اس کو شیئر کیجیے. اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے. تھینک یو. ہمیشہ خوش رہیے.